लेकिन अफगानिस्तान पे जो टोला इस वक्त मुसल्लत है, साफ दिखाई देता है कि उनके बस में ये रह ही नहीं गया, उनका कंट्रोल ही उनके मुल्क पे नहीं है। कि ये इस्लाम का नाम लेकर जो लोग खुदकुश हमला करते हैं, जो लोग मसाजिद पे हमला करते हैं, जाहिर है कि इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। ये बहुत अच्छा हुआ कि अफगानिस्तान को एक मुस्तकिल बुनियादों पर, मुस्तकिल मिजाजी के साथ एक जवाब दिया जा रहा है, बार बार दिया जा रहा है, बताया जा रहा है कि दहशतगर्दी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर से अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया है, और जो इंटेलिजेंस की मजबूती है उसकी हाल ये है कि वो जो लोग उन हमलों में जिनको हलाक किया गया है, उनके नाम, उनकी तफसीलात तक सामने आ चुकी हैं कि ये लोग वहां मौजूद थे, ये दहशतगर्द थे, इनको निशाना बनाया गया है। जाहिर है कि पाकिस्तान इससे पहले कई मरतबा इस वार्निंग दे चुका है, बता चुका है, इससे पहले स्ट्राइक्स भी कर चुका है, हर तरह की कोशिश करके देख चुका है, लेकिन अफगानिस्तान पे जो टोला इस वक्त मुसल्लत है, साफ दिखाई देता है कि उनके बस में ये रह ही नहीं गया, उनका कंट्रोल ही उनके मुल्क पे नहीं है। और तमाम ग्रुप्स जो टेररिस्ट वहां पर ऑपरेट करते हैं वो किसी एक सेंट्रल कमांड के मातहत सिरे से आते ही नहीं है, जो कि बहुत ही खतरनाक बात है। यानी इसका मतलब यह है कि अफगानिस्तान में इस तरह के दहशतगर्द ग्रुप्स मौजूद हैं जो किसी भी यानी कमांड के तहत नहीं आते, और अफगान तालिबान के अंदर चूंकि वो यूनिटी नहीं है, लिहाजा वो उन दहशतगर्दों को काबू में लाने की सलाहियत ही नहीं रखते। यानी अफगान तालिबान अगर वहां पे को पाकिस्तान का दोस्त और हमदर्द बैठे हुए भी हैं, तो वो वाज़ेह तौर पर दहशतगर्द जो ग्रुप्स हैं उन पर काबू पाने में वो नाकाम दिखाई देते हैं। वो अभी तक उन्हें कायल नहीं कर सके पाकिस्तान के खिलाफ कोई कार्रवाई ना की जाए। हत्ता के माजी हमने ये भी देखा कि उन्होंने तो फतवा भी जारी किया था, एक मजहबी पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी को उन्होंने नाजायज करार दिया था, लेकिन उस वाज़ेह है कि वो उनके कंट्रोल में नहीं है। तो जाहिर है कि पाकिस्तान कैसे बर्दाश्त कर सकता है। एक बहुत बड़ा मुल्क है, फातेह मुल्क है, उस मुल्क पर जो है वो चंद ग्रुप्स हमलावर होते रहे हैं और वो अपना नुकसान बर्दाश्त करता रहे, ज़ाहिर है ये मुमकिन ही नहीं है, होगा ही नहीं। तो इसका जवाब जो है वो पाकिस्तान ने दिया, खूब दिया, लेकिन उसके साथ ज़रूरी है कि अब हमें ये समझ लेना चाहिए कि दहशतगर्दी का ये सिलसिला ये कई साल से जारी है, और ये फौरी तौर पर ख़त्म होने का कोई फ़िलहाल रास्ता दिखाई नहीं देता। ये एक तवील जंग है जो पाकिस्तान को लड़नी होगी, और इस तवील जंग में इसका जो एक मसल वाला साइड है, यानी कि आप दुश्मन को मारते हैं, हमलावर होते हैं, मार देते हैं, सफ़ाहस्ती से मिटा देते हैं, ये ज़ाहिर है कि फ़ौज का तरीका है और यही लड़ाई और जंग में होता है। लेकिन उसके साथ जो एक उतनी ही ज़रूरी बात है वो है नज़रियाती एक मुकाबला। यानी ये कि वहाँ पे जो दहशतगर्दी हो रही है और वो जिस तरह का मज़हब का नाम लेकर वो दहशतगर्दी कर रहे हैं, तो उनके मुकाबले में हमारी रियासत का एक बयानिया जो हमारे पास हो दहशतगर्दी के खिलाफ, एक मुकम्मल एक अंडरस्टैंडिंग और क्लैरिटी के साथ, बिल्कुल क्लैरिटी के साथ पूरी कौम को एक होना चाहिए। जिसका मतलब यह है कि पार्लियामेंट में मौजूद जो सियासी जमातें हैं वो हमें एक होती हुई दिखाई देना चाहिए कि वो एक होती हुई, यानी और नेशनल एक्शन प्लान जो बना था उस पर एक अमल होता हुआ हमें दिखाई देना चाहिए। उसके अलावा बयानियां बनाने के लिए हमें पूरी एक एफर्ट नजर आनी चाहिए, यानी वो सोशल मीडिया पे हो, वो ड्रामों के जरिए हो, टीवी ड्रामा जो ड्रामा है या फिल्म है, या अब जो कम्युनिकेशन के दूसरे टूल्स आ गए हैं सोशल मीडिया पे, शॉर्ट फिल्म्स के, वो सिर्फ एंटरटेनमेंट नहीं है बल्कि वो लेसन है, वो एक पूरी जंग है नजरियात की। तो हम यानी दहशतगर्दी के खिलाफ जो बयानिया है उस बयानिए को डेवलप करने के लिए जिस तरह की कलेक्टिव एफर्ट नजर आनी चाहिए, अनफॉर्चुनेटली उस तरह की एफर्ट नजर नहीं आ रही। यानी ये कि दहशतगर्दी के खिलाफ हमारा बयानिया क्या है, क्यों दहशतगर्दी जो है वो यानी बुनियादी तौर पर तबाही के सिवा कुछ नहीं लाती, किस तरह से मजहब को नाम को, मुकद्दस नाम को इस्तेमाल किया जाता है, किस तरह से उन लोगों को तैयार किया जाता है, किस तरह से भटकाया जाता है, किस तरह से मासूम लोगों को मजहब का नाम लेके खामोश करवा दिया जाता है। यानी बाकायदा एक तालीम है ना ये।
تو وہ باقاعدہ ایک تعلیم دینے کے لیے مختلف ذرائع کا استعمال کرنا ہوگا. جو سادہ لوگ ہیں ان کو کلیئر کرنے کے لیے کہ یہ اسلام کا نام لے کر جو لوگ خودکش حملہ کرتے ہیں، جو لوگ مساجد پہ حملہ کرتے ہیں، جو لوگ عورتوں اور بچوں کو مارتے ہیں، اور یہ سب اسلام کے نام پہ کرتے ہیں، ظاہر ہے کہ اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اس معاملے میں ہمیں جس کلیئرٹی کی ضرورت ہے وہ کلیئرٹی ہمارے یعنی وہ ایفرٹ ہمیں نظر نہیں آتی، یعنی جس طرح قوم کو تیار کرنے کی ضرورت ہے. اور نہ ہی سیاسی محاذ پر اس طرح سے سیاسی جماعتیں ہمیں کنڈیم کرتی، مذمت کرتی نظر آتی ہیں، لیکن اس طرح سے ایک مضبوط جسے کہنا چاہیے دہشت گردی کے خلاف جنگ کا وہ ارادہ یا کوئی اس طرح سے سمبولک کوئی اس طرح کی کانفرنس وہ ہمیں ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی، جس کی ظاہر ہے کہ ضرورت ہے کہ سویلین سائیڈ ہو، اس میں سیاست جو ہے وہ ہوتی رہے گی. کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، ساری سیاسی جماعتیں اپوزیشن کی اور حکومت کی کسی بھی صوبے کی ہوں، ساری سیاسی جماعتیں مل کر یہ ہوگی سول سائیڈ، اور اس کے بعد ظاہر ہے کمیونٹی سائیڈ. اور یہ قوم کو ایک ہو کر پھر دہشت گردی کے خلاف یہ جنگ جو ہے یہ لڑنی پڑے گی، کیونکہ جو دہشت گرد گروپس ہیں ان کے پاس وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. ان کو بھارت سے بھی پیسہ آئے گا. ہر وہ طاقت جو پاکستان کو غیر مستحکم دیکھنا چاہتی ہے وہ ان گروپس کو سپانسر کرے گی. اور ہمارے لیے سچی بات یہ ہے کہ یعنی تمام تر یہ مقابلہ خود کرنا ذرا مشکل ہے. تو ہمیں انگیج کرنا چاہیے، امریکہ کو جتنا ہم کر سکیں، ویسٹ کو جتنا ہم انگیج کر سکیں ہمیں کرنا چاہیے. اس کے علاوہ چائنا جو کہ ہمارا ہمسایہ ہے، ظاہر ہے کہ چائنا دہشت گردی کے سب سے زیادہ خلاف ہے، دنیا کا سب سے بڑا پروڈکشن ہاؤس ہے وہ. تو اس دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ہمیں چین کی جتنی مدد بھی غیر روایتی طور پہ بھی لینی پڑے ہمیں لینی چاہیے. یعنی کہ جب ہم بھارت سے جنگ ہوتی ہے تو ہم اپنی دفاعی مشین کو چین کی مدد سے مضبوط کرتے ہیں، اور یقیناً بہت اچھا ہے، کمال کا ٹیم ورک ہے بھارت کے خلاف، وہ دنیا بھر نے دیکھا بھی ہے. تو یہی چین کے ساتھ ہم دہشت گردی کے خلاف تعاون کیوں نہیں بڑھا سکتے اور چینی ٹیکنالوجی کیوں نہیں استعمال کر سکتے. اور ہمارے پاس ظاہر ہے کہ ایک ہارڈنڈ آرمی ہے، تجربہ ہے فیلڈ پہ لڑنے کا، لیکن ٹیکنالوجی اگر چائنیز آ جائے تو اس کے بعد ہمارے لیے آسانی ہوگی. تو دنیا سے مدد لے کر ہمیں ان دہشت گرد گروپس کے خلاف کام کرنا پڑے گا، ورنہ جتنی بھی باقی کوششیں ہیں وہ بیکار جائیں گی. کیونکہ اگر دہشت گردی کا ماحول ہوگا تو ظاہر ہے کہ اس میں پھر سرمایہ کاری ایک ناممکن بات ہوتی ہے. اس میں اسٹیبلٹی جو ہے وہ ایک یعنی پھر ناممکن ہو جاتی ہے، دشوار ہو جاتی ہے. اور اسٹیبلٹی اگر نہیں ہے، اکانومی اگر نہیں چل رہی، تو پھر ظاہر ہے کہ باقی باتیں جو ہیں وہ خواب رہ جاتی ہیں. تو یہ بہت اچھا ہوا کہ افغانستان کو ایک مستقل بنیادوں پر مستقل مزاجی کے ساتھ ایک جواب دیا جا رہا ہے، بار بار دیا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ دہشت گردی کو برداشت نہیں کیا جائے گا. لیکن اس کے ساتھ آگے بھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. جیسا کہ میں نے گزارش کیا کہ ان کے خلاف ہمارا دہشت گردی کے خلاف ہمارا بیانیہ کیا ہے، اس پر وضاحت ہونی چاہیے، اور پوری قوم کو تمام ذرائع استعمال کرتے ہوئے اس موضوع پہ کلیئر ہو کر دہشت گردی کے خلاف اکٹھا ہونا چاہیے. پارلیمنٹ میں تمام موجود جماعتوں کو اور عسکری سائٹ کو ایک ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ ہمیں دنیا سے مدد مانگنی چاہیے، وہ امریکہ ہو یا وہ چین ہو، اور ان کے ساتھ مل کے دہشت گرد گروپس کے خلاف پاکستان کو کارروائی کرنی پڑے گی. کیونکہ یہ لڑائی صرف پاکستان کی نہیں ہے. یہ دہشت گرد گروپس اگر پاکستان ظاہر ہے کہ اگر ان کو ختم نہیں کر پاتا اور اپنے دفاع کی جنگی لڑتا رہتا ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ سارے دہشت گرد صرف پاکستان کی طرف تو نہیں آئیں گے، یہ دنیا کے باقی ملکوں کا رخ بھی کریں گے. تو اس لیے اس پاکستان کے خلاف یعنی پاکستان کی مدد کرنا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں، دراصل دنیا اپنی مدد کرے گی.